हजरत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बहुत ही बरगुजीदा नबी गुजरे हैं। आपकी उम्र बहुत लंबी थी, तकरीबन 950 साल। 900 साल तक आप अपनी मुश्रिक कौम को एक अल्लाह यानी हक का रास्ता दिखाने के लिए तबलीग करते रहे। लेकिन इसके बावजूद भी ये इतनी जाहिल और नाफरमान कौम थी कि ना तो आपकी नबूवत पर ईमान लाई और ना ही खुदा पर, बल्कि इस हक की दावत के बदले में आपको बहुत तरह अज़ियतें देकर शैतानी किरदार अदा करती रही। लेकिन इन सब तकलीफों के बावजूद आप इनकी हक में दुआ फरमाते रहे कि शायद इनमें से कोई राय रास्त पर आ जाए। अल्लाह ताला के गजब से बचाने के लिए आप इनकी हक में कोई भी बद्दुआ ना फरमाते, बल्कि आप दुआ फरमाते कि ऐ अल्लाह मेरी कौम को हदायत दे और इनको माफ फरमा दे। लेकिन जब इस कौम की नाफरमानियां हद से ज्यादा तजावुज कर गईं तो अल्लाह ताला ने ये फैसला किया कि अब जालिमों को पानी के अजाब में तबाह बर्बाद कर दूंगा। लिहाजा हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला का हुक्म नाजिल हुआ कि ऐ नूह, अब तक जो लोग मोमिन हो चुके हैं तुम्हारे साथी हैं, इनके सिवा दूसरे लोग तुम पर हरगिज ईमान नहीं लाएंगे। लिहाजा आप एक कश्ती तैयार करें। हजरत नूह अलैहिस्सलाम को बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि ये सब कैसे करना है, लेकिन फरिश्तों ने अल्लाह ताला के हुक्म से आपकी मदद की और अल्लाह का हुक्म सुनते ही आप इस कश्ती की तैयारी करने लगे, जो कि 80 गज लंबी, 50 गज चौड़ी यानी 547 फीट लंबी और 91 फीट चौड़ी और 47 फीट ऊंची थी, जिसके अंदर 3 मंजिलें थीं। कुरान करीम की सूरह हूद के अंदर इसका जिक्र मुकम्मल वजाहत से मौजूद है। इसके अलावा बाइबल के अंदर भी इसका जिक्र मौजूद है। 100 साल की मुसलसल कोशिश के बाद लकड़ी की ये तारीखी कश्ती तैयार हुई, जो कि इतनी बड़ी थी कि इससे पहले किसी इंसान की आंख ने नहीं देखी थी। जब आप कश्ती बनाने में मसरूफ थे तो आपकी नाफरमान कौम आपका मजाक उड़ाती। कोई कहता कि ऐ नूह तुम बड़े कब से बन गए, कोई कहता है कि ऐ नूह क्या तुम इस खुश्क जमीन पर कश्ती चलाओगे। गर्ज तरह तरह से आपका मजाक उड़ाया जाता, लेकिन आपने सब्र किया। इसके जवाब में सिर्फ यही फरमाते कि ऐ नाफरमानो, आज तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो, लेकिन रब का अज़ाब तूफानी शक्ल में आएगा तो फिर तुम्हें हकीकत का पता चलेगा, मगर अफसोस उस वक्त तुम्हारी कोई माफी कबूल नहीं होगी। अल्लाह ताला ने तूफान आने की निशानी ये बताई थी कि घर के तंदूर से पानी उबलना शुरू हो जाएगा। चुनाचे एक दिन सुबह सुबह इस तंदूर से पानी उबलना शुरू हो गया, यानी अल्लाह ताला के कैरो गज़ब का आगाज हो गया। आपने कश्ती में चरिंदों, दरिंदों और परिंदों और मुख्तलिफ किस्म के कीड़ों का एक एक जोड़ा नर और मादा सवार कर लिया था, ताकि इंसानों के साथ इन जानवरों की नस्लों को भी बचाया जा सके। और ये जानवर खुद ब खुद इस कश्ती के पास आकर इकट्ठे हो गए थे और कश्ती में सवार होने लगे। आज भी बहुत से उलमा कराम ये एतराज करते हैं कि पानी या सैलाब का ये अजाब सिर्फ हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर आया था। उनके लिए इल्मी जवाब ये है कि अगर ऐसा था तो अल्लाह ताला ने हर एक जानवर का जोड़ा क्यों इस कश्ती में सवार करवाया। ये जानवर तो वैसे भी अपने कुदरती माहौल के अंदर जिंदा थे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम और इनके मुल्क से बहुत ज्यादा दूर आलमी माहिर आसार कदीमा की रिसर्च पत्थरों और जमीन का मवाजना करने के बाद हमें ये बताती है कि पूरी दुनिया में किसी बड़े सैलाब या पानी की मौजूदगी रही है, जिसने अपने पीछे कई हजार साल पहले पानी के बहाव की निशानियां छोड़ी हैं। हजरत नूह अलैहिस्सलाम और इनके 3 बेटे हाम, साम और याफिस और इन तीनों की बीवियां, आपकी मोमना बीवी और दीगर 72 मोमने मर्दो औरत, इस तरह कुछ 80 लोग इस कश्ती पर सवार हुए। आपकी एक बीवी जिसका नाम माइला था वो आप पर ईमान नहीं लाई और इस कश्ती में सवार नहीं हुई। इस तरह आपका एक बेटा जिसका नाम कुनान था वो भी आप पर ईमान नहीं लाया और कश्ती में सवार नहीं हुआ। अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम से वादा किया था कि मैं तेरे मानने वालों और तेरे घर वालों को बचा लूंगा। और जब आपने अल्लाह ताला से अपने बेटे के मुतालिक पूछा तो जवाब आया कि वो तुम्हारा बेटा नहीं था, यानी साबित हुआ कि कुफर खून के रिश्तों को भी खत्म कर देता है। यूं देखते ही देखते जमीन से पानी के चश्मे फूट पड़े और काले बादलों ने जमीन को घेरे में ले लिया। मुसलसल 40 रोज तक मूसलाधार बारिश बरसती रही
اور اس طرح آسمان سے برسنے والا پانی اور زمین سے نکلنے والے پانی کی دھاروں نے زمین پر ایسا طوفان برپا کیا کہ 40 گز اونچے پہاڑوں کی چوٹیاں پانی میں ڈوبنے لگیں۔ اس طوفان نے زمین پر وہ تباہی مچائی کہ 80 مومنین کے سوا ساری قوم پانی میں ڈوب کر تباہ ہو گئی اور ان کے وجود کا کوئی حصہ باقی نہ رہا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی 6 مہینوں تک طوفانی موجوں پر ایک کمزور تنکے کی طرح ہچکولے کھاتی اور چکر لگاتی رہی، یہاں تک کہ خانہ کعبہ کے قریب سے گزری اور 7 چکر لگا کر اس مقدس جگہ کا طواف کیا، اور پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ کشتی ترکی میں موجود ایک پہاڑ کی چوٹی پر آ کر رک گئی، جس کا ذکر قرآن کریم میں نام کے ساتھ آیا ہے۔ ارارات ترکی کا سب سے اونچا پہاڑ ہے، اسے کوہ ارارات بھی کہتے ہیں۔ اس کی بلندی 5137 میٹر یعنی کہ 16,854 فٹ ہے۔ یہ ترکی میں ایران اور آرمینیا کی سرحد کے قریب واقع ایک آتش فشاں پہاڑ ہے جو آخری بار 1840 میں پھٹا تھا۔ قدیم مذہبی روایات کے مطابق طوفان نوح کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی اسی پہاڑ کے ساتھ رک گئی تھی۔ سکندر یونانی کے دور کا ایک مورخ لکھتا ہے کہ اس پہاڑ کی چوٹی کے ساتھ اس کشتی کے آثار بھی ملے۔ اس کے علاوہ ابن بطوطہ نے بھی 725 کے اندر اس پہاڑ کو دیکھا تھا۔ ماہرین نے جب اس جگہ پر ریسرچ کی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اس پہاڑ کی چوٹی پر برف کی موجودگی کی وجہ سے ہزاروں سال گزرنے کے باوجود آج بھی اس کے آثار موجود ہیں، جس نے قرآن کریم اور بائبل میں موجود اس واقعے کی تصدیق کر دی۔ جس دن کشتی پہاڑ کی چوٹی پر آ کر رکی وہ 10 محرم کا دن تھا۔ جب شیطانی قوتوں کا خاتمہ ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا کہ تجھ پر جس قدر پانی ہے وہ سب پی لے، اور اے آسمان تو اپنی بارش بند کر دے۔ چنانچہ بارش رک گئی، پانی کم ہونا شروع ہوا اور پہاڑ کی چوٹیاں نظر آنا شروع ہوئیں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ اے نوح، اب آپ اپنی کشتی سے اتر جائیں۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کشتی سے اتر کر سب سے پہلے جو بستی بسائی اس کا نام سمانین رکھا۔ عربی زبان میں سمانین کے معنی 80 کے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کشتی میں 80 لوگ سوار تھے، اسی لیے اس کا نام سمانین رکھا۔ آپ کی نسل میں بے پناہ برکت ہوئی اور باقی نسل آپ کے 3 بیٹوں حام، سام اور یافت سے آگے بڑھی۔ آپ کی اولاد آہستہ آہستہ تمام روئے زمین پر پھیل کر آباد ہو گئی، اسی لیے حضرت نوح علیہ السلام کا لقب آدم ثانی بھی ہے۔ جیسے حضرت آدم علیہ السلام سے انسانی نسل آگے بڑھی تو اسی طرح سے پوری نسل انسانی ختم ہو کر ایک بار پھر حضرت نوح علیہ السلام سے آگے بڑھی۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے قوموں پر جو بھی عذاب نازل ہوتے ہیں وہ دراصل ان کی نافرمانیاں کا نتیجہ ہوتے ہیں، اور اس لیے بھی کہ آنے والی نسلوں کو عبرت ہو اور وہ اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب کو دعوت نہ دیں۔ اس لیے ایسے واقعات کا ذکر الہامی کتابوں میں ملتا ہے، مگر ہماری آنے والی نسلوں نے ان واقعات سے یہ سبق لیا کہ ان واقعات کے اندر پیغمبروں کا مذاق اڑانا شروع کر دیا، بلکہ ایسے ہی جیسے نافرمان قومیں اپنے پیغمبروں کا مذاق اڑاتی تھیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عقل اور سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔